अस्सलाम वालेकुम। काबिल साद एहतराम किसान भाइयों और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, किसान टाइम से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान किरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंजिलों का। नाज़रीन, जैसा कि मुआशरा होता है और उसके साथ हम भी आगाह होते हैं और आप लोग भी देखते रहते हैं। सम टाइम मुआशरे में कुछ इस तरह की बातें होती हैं जो हमें सदमा पहुंचाती हैं, तो बाज़ औक़ात वो बात हमें ऑन एयर आकर कहनी पड़ती है। मैं कल सोशल मीडिया को देख रहा था, तो उसमें एक बात लिखी थी, वो मेरा जो इंजीनियर है वो आपको दिखाएगा साथ, कि जिसमें किसी ने लिखा कि किसान नाशुक्रा होता है और इसीलिए सारी ज़िंदगी रोता रहता है। मुझे इस बात से बड़ा शॉक पहुंचा, तो मैंने ये सोचा कि मैं इसमें अपना हिस्सा ज़रूर डालूं उसको जवाब देने के लिए, और इस तरह के जितने भी लोग हैं सबको ये जवाब देने के लिए मैं अपना हिस्सा ज़रूर डालूं। नाज़रीन, कम अकल लोग इस तरह की बातें करते हैं कि किसान नाशुक्रा होता है। किसान को नाशुक्रा कहने वाले लोग आखिर हैं कौन? आप अपनी आबादी का तनासुब निकाल के देखें, आपकी कितने फीसद आबादी डायरेक्टली तौर पर यानी बेल वास्ता या बिला वास्ता जिसका इन्हिसार ज़राअत के ऊपर है। जिनके ऊपर आप लोगों का इन्हिसार है, फिर उन्हें आप लोग नाशुक्रा कह रहे हैं। क्या ये आपका इंसाफ है? और मैं आप लोगों से भी सवाल करता हूं, मैं अपनी भी राय देता हूं कि आप हमें ये बताएं कि क्या किसान नाशुक्रा होता है? मैं समझता हूं कि जब किसान फसल काश्त करता है तो किसान अल्लाह ताला से दुआ गो होता है कि अल्लाह मौसम अच्छा हो, मेरी फसल ठीक उग आए। ये किसान का पहला इम्तिहान होता है। फिर उसके बाद किसान फसल बढ़ना शुरू होती है। किसान ने उसके लिए वसाइल ढूंढने होते हैं, खाद ढूंढनी होती है, स्प्रे ढूंढनी होती है, मुख्तलिफ परेशानियों का शिकार होता है। जब मुख्तलिफ परेशानियों का शिकार होता है तो किसान अल्लाह के हजूर सजदा रेज होता है कि मेरे लिए बेहतर असबाब फरमा दे ताकि मैं इस फसल को पाल सकूं। फिर जब फसल पक जाती है तो वो उस वक्त मौसम के तगय्युर और तबद्दुल का मुकाबला कर रही होती है। कई दफ़ा ऐसा होता है, तूफान आते हैं, किसान की फसलात मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाती हैं। यानी जिस चीज़ की भी हो, वो मक्की हो, वो कपास हो, वो गंदम हो, कोई भी है खा, तो किसान उठते हुए बादलों को देखकर अल्लाह के दरवाजे पे दस्तक देता है। किसान बेवक्त बारिश, बेवक्त बादल को देखकर फिर सजदा रेज होता है कि खुदाया मुझे भी बचा, मेरी कौम को भी बचा, मेरे तमाम किसान भाइयों को गैर जो इस तरह की ज़रूरी बारिश है उससे महफूज फरमा, हमारी वो जो है ना फसल को महफूज फरमा, हमारे जानवरों को महफूज फरमा। आप इस तरह के बंदे को क्या नाशुक्रा गिनोगे? अगर मुझसे पूछोगे तो नाशुक्रे वो लोग हैं, सुन लें, जो पक्की फसल के बाद होती हुई बारिश को खुशगवार मौसम कहते हैं। नाशुक्रे वो लोग हैं कि जो किसान जब फसल काश्त करता है, अगर बारिश पड़ जाए तो उसकी फसल की जर्मिनेशन मुतासर होती है, और उस वक्त जब बारिश पड़ती है तो वो नाशुक्रे लोग जो है ना, वो उसको बेहतरीन मौसम कह के रंग रोलियां मना रहे होते हैं। किसान तो बेचारा बड़ा बेबस है, जो अपनी अजनास का रेट का तयन भी नहीं कर सकता, मगर फिर भी जब उसे जो कुछ मिलती है किसान वहां से सदका निकालता है, किसान वहां से उशर निकालता है, किसान वहां से मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ तरीकों से पे करके उसके बाद किसान फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करता है। अगर आपको मेरी बात की समझ आ जाए तो किसान अल्लाह का ज़बरदस्त शुक्रगुजार बंदा होता है। अगर
اللہ کے قریب آپ دیکھنا چاہتے ہو، دیکھیں مختلف پیشے ہیں، ہر پیشے کی اپنی ایک نفسیات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کسان فارمنگ ایک اس طرح کا پیشہ ہے جس کی ڈائریکٹ لو اللہ کے ساتھ لگی ہوتی ہے۔ ایک ڈپٹی کمشنر کے نیچے بیٹھا اسسٹنٹ کمشنر، اسے اپنی ترقی کی امید ڈی سی سے ہوتی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کے نیچے بیٹھا کلیریکل سٹاف، اس کے پی اے وغیرہ کی ترقی کی امید اس اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ انہیں ہوتی ہے۔ وہ جو ہے نا اسی طریقے سے مجسٹریٹ، تحصیلدار، ان کی اپنے افسران بالا کے ساتھ لو لگی ہوتی ہے، اور وہ اپنے افسران بالا کی خوشامد کرتے ہیں کہ تاکہ ہمیں ترقی ملے۔ دیکھو کسان کتنا عظیم ہے کہ جب اسے ترقی کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اللہ کے ساتھ لو لگاتا ہے۔ یار حد ہو گئی ہے ویسے آپ کی انصاف کی بھی، یہ بات کرنے کی بھی۔ میں تو یہ بڑے سادہ اور احترام کے لفظوں میں کہوں گا کہ جو کسان کو ناشکرہ کہتا ہے نا، وہ بندہ بڑا بے شرم ہے، اسے حیا کرنی چاہیے یار۔ یہ دیکھیں نا کہ ہم محتاط الفاظ استعمال کرنے والے لوگ ہیں، اس طرح کے لوگ نہیں ہیں کہ کسی کے اوپر خواہ مخواہ کی کیچڑ اچھالیں۔ کہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کسان سے بڑھ کر شکر گزار اور کون ہو سکتا ہے کہ کسان کا ہی ایک فیلڈ ایسا ہے کہ جس کی ترقی کا ڈائریکٹ تعلق اللہ کے ساتھ ہے، کوئی بلا واسطہ والی بات ہی نہیں ہے، اللہ کے ساتھ ہے۔ تو جس کا اتنا اللہ کے ساتھ تعلق ہو، اور وہ بندہ جس کا کسی دوسرے کے ساتھ اپنی ترقی کا تعلق ہو، وہ ہمیں یہ تانا دے کہ کسان ناشکرہ ہوتا ہے، نہیں میرے بھائی، اس طرح کی لمبی لمبی باتیں نہیں چھوڑنی چاہیے، اس طرح کی لمبی باتیں ایسی نہیں کرنی چاہیے جو ہمارے اندر خواہ مخواہ میں نفاق پیدا کریں۔ کسان ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا بندہ ہوتا ہے، اللہ کے اوپر بھروسہ کرنے والا ہوتا ہے۔ حکومت سے صحیح ریٹس مانگنا یہ کسان کا حق ہے۔ حکومت کے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا یہ ناشکری نہیں ہے، اللہ کی ناشکری نہیں ہے۔ حکومت کسان کے اوپر مختلف قسم کے پہاڑ ڈالے، یا جو وہ مافیا بیٹھا ہے، تاجر مافیا بیٹھا ہے، منڈی میں مافیا بیٹھا ہے، کھاد مافیا بیٹھا ہے، اسپرے مافیا بیٹھا ہے، آپ یہ مافیا کے خلاف آواز اٹھانے کو کسان کی ناشکری کہتے ہیں؟ اس مافیا کے خلاف، یہ وہ مافیا ہے جن کا میں نام لے رہا ہوں، اس مافیا میں وہ پٹواری بھی آ جاتا ہے جو رشوت لیتا ہے، وہ تحصیلدار بھی آ جاتا ہے جو رشوت لیتا ہے، وہ اے سی ڈی سی بھی آ جاتا ہے جو رشوت لیتا ہے، اور یہ رشوت کھا کھا کے ہڈ حرام وہ کسان کو کھاد نہیں مہیا کر سکتے۔ اب اگر کسان روئے کہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو آپ اسے ناشکری کہتے ہیں، یہ آپ کے مطابق ناشکری ہوگی، یہ ناشکری ہے تو ہم کرتے رہیں گے۔ ہم اللہ کے ساتھ لو لگا کے رکھنے والے لوگ ہیں، اللہ کے آگے عاجزی کرنے والے لوگ ہیں، اللہ سے اپنی ترقی مانگنے والے لوگ ہیں۔ کسان کبھی ناشکرہ نہیں ہوتا، اور کسان کو ناشکرہ کہنے والے لوگ، یہی تو مسئلہ ہے کہ آج پاکستان کی معیشت نہیں سدھر رہی، وہ کسان کے پیچھے پڑے ہوں۔ وہ اللہ کے واسطے کسان کی جان چھوڑ دو، کسان کو ریلیکس کرو گے، ملک کی معیشت سنبھل جائے گی، خود بخود سنبھل جائے گی۔ ہم اپنی طرف سے بہترین سوچ اور کسان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے، جہاں کسان کی فصلات کی مختلف بات کرتے رہتے ہیں، وہاں کسان کے مصائب پر بھی ہم چپ نہیں رہ سکتے۔ آواز اٹھانا ہماری ذمہ داری ہے، ہم نے اپنا حصہ ڈال دیا، اور انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے گا، آئندہ بھی حصہ ڈالتے رہیں گے۔ السلام علیکم۔